अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तक़ियान मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने आयत अल-हाकिमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर की तिलावत करने के बाद इरशाद फरमाया, देखो तो इन बोसीदा हड्डियों पर फख्र करने वालों का मकसद कितना दूर अज़ अक़्ल है, और ये कब्रों पर आने वाले कितने गाफिल व बेखबर हैं, और ये मुहिम कितनी सख्त दुश्वार है। उन्होंने मरने वालों को कैसी कैसी इबरत आमोज चीज़ों से खाली समझ लिया और दूर व दराज जगह से उन्हें सरमाया इफ्तिखार बनाने के लिए ले लिया। क्या ये अपने बाप दादाओं की लाशों पर फख्र करते हैं या हलाक होने वालों की तादाद से अपनी कसरत में इजाफा महसूस करते हैं? वो इन जिस्मों को पलटाना चाहते हैं जो बेरूह हो चुके हैं, और उन जुम्बिशों को लौटाना चाहते हैं जो थम चुकी हैं। वो सबब इफ्तिखार बनने से ज्यादा सामाने इबरत बनने के काबिल हैं। इनकी वजह से इज्ज़ व फरोतनी की जगह पर उतरना इज्जत व सरफराजी के मकाम पर ठहरने से ज्यादा मुनासिब है। उन्होंने चुंधियाई हुई आंखों से उन्हें देखा और उनसे इबरत देने की बजाय जेहालत के गहराओं में उतर पड़े। अगर वो उनकी सरगुज़िश्त को टूटे हुए मकानों और खाली घरों के सहनों से पूछें तो वो कहेंगे कि वो गुमराही की हालत में जमीन के अंदर चले गए, और तुम भी बेखबरी और जेहालत के आलम में उनके अक़ब में बढ़े चले जा रहे हो। तुम उनकी खोपड़ियों को रौंदते हो और उनके जिस्मों की जगह पर इमारतें खड़ी करना चाहते हो। जिस चीज को उन्होंने छोड़ दिया है उसमें चल रहे हो, और जिसे वो खाली छोड़कर चले गए हैं इसमें आप बसे हो। ये दिन भी जो तुम्हारे और उनके दरमियान हैं तुम पर रो रहे हैं और नोहा पड़ रहे हैं। तुम्हारी मंजिल मुंतहा पर पहले से पहुंच जाने वाले और तुम्हारे सरचश्मों पर कब्ल से वार होने वाले वही लोग हैं जिनके लिए इज्जत की मंजिलें थीं और फख्र और सरबुलंदी की फरावानी थी। कुछ ताजदार थे, कुछ दूसरे दर्जे के बुलंद मनसब, मगर अब तो वो बरज़ख की गहराइयों में राह पैमा हैं कि जहां जमीन उन पर मुसल्लत कर दी गई है, जिसने उनका गोश्त खा लिया और लहू चूस लिया है। चुनाचे वो कब्र के शिगाफों में नश्व नुमा खोकर जमात की सूरत में पड़े हैं और यूं नजरों से ओझल हो गए हैं कि ढूंढने से नहीं मिलते। ना पुरहौल खतरात का आना उन्हें खौफजदा करता है, ना हालात का इनकलाब उन्हें अंदोहनाक बनाता है, न जल्जलों की परवाह करते हैं, ना रात की कड़क पर कान धरते हैं। वो ऐसे गायब हैं कि जिनका इंतजार नहीं किया जाता, और मौजूद हैं कि सामने नहीं आते। मिलजुल कर रहते हैं जो अब बिखर गए हैं, और आपस में मेल और मोहब्बत रखते थे जो अब जुदा हो गए हैं। उनके वाकयात से बेखबरी और उनके घरों की खामोशी इम्तिदाद ज़माना और दूरी की मंजिल की वजह से नहीं, बल्कि उन्हें मौत का ऐसा सागर पिला दिया गया है कि जिसने उनकी कुव्वत गोयाई छीन कर उन्हें गूंगा बना दिया है और कुव्वत शुनवाई सल्ब करके बहरा कर दिया है, और उनकी हरकत व जुम्बिश को सुकून और बेहिसी से बदल दिया है। गोया कि वो सरसरी नजर में यूं दिखाई देते हैं जैसे नींद में लेटे हुए हों। वो ऐसे हमसाए हैं जो एक दूसरे से उनसे मोहब्बत का लगाव नहीं रखते, और ऐसे दोस्त हैं जो आपस में मिलते मिलाते नहीं। इनके जान पहचान के राब्ते बोसीदा हो चुके हैं और भाई बंदी के सिलसिले टूट गए हैं। वो एक साथ होते हुए फिर अकेले हैं, और दोस्त होते हुए फिर अलहदा और जुदा हैं। ये लोग शब हो तो इसकी सुबह से बेखबर, दिन हो तो इसकी शाम से नाआशना हैं। जिस रात या जिस दिन में उन्होंने रख्ते सफर बांधा है वो साथ इन पर हमेशा और यकसा रहने वाली है। उन्होंने मंजिले आखिरत की हौलनाकियों को इससे भी कहीं ज्यादा हौलनाक पाया जितना इन्हें डर था, और वहां के आसार को इससे अजीम तर देखा जितना कि वो अंदाजा लगाते थे। मोमिनों और काफिरों की मंजिले इंतहा को जाए बाज़गश्त दोज़ख व जन्नत तक फैला दिया गया है। वो काफिरों के लिए हर दर्जाए खौफ से बुलंद तर और मोमिनों के लिए हर दर्जाए उम्मीद से बाला तर है। अगर वो बोल सकते होते, जब भी देखी हुई चीजों के बयान से उनकी जबानें गुम हो जाती, अगरचे उनके निशानात मिट चुके हैं और उनकी खबरों का सिलसिला कता हो चुका है, लेकिन चश्मे बसीरत उन्हें देखती और गोशे अक्ल खिरत उनकी सुनते हैं। वो बोले मगर नुत्को कलाम के तरीके पर नहीं, बल्कि ज़बाने हाल से कहा। शुगुफ्ता चेहरे बिगड़ गए, नर्म और नाजुक बदन मिट्टी में मिल गए, और हमने पोसीदा कफन पहन रखा है, और कब्र की तंगी ने हमें आजिज़ कर दिया है। खौफ और दहशत का एक दूसरे से विरसा पाया है। हमारी खामोश मंजिलें वीरान हो गईं,
ہمارے جسم کی رعنائیاں مٹ گئیں، ہماری جانی پہچانی ہوئی صورتیں بدل گئیں۔ ان وحشت قدوں میں ہماری مدت رہائش دراز ہو گئی۔ نہ بے چینی سے چھٹکارا نصیب ہے، نہ تنگی سے فراخی حاصل ہے۔ اب اس عالم میں کہ جب کیڑوں کی وجہ سے ان کے کان سماعت کو کھو کر بہرے ہو چکے ہیں، اور ان کی آنکھیں خاک کا سرما لگا کر اندر کو دھنس چکی ہیں، اور ان کے منہ میں زبانیں طلاقت و روانی دکھانے کے بعد پارا پارا ہو چکی ہیں، اور سینوں میں دل چوکنا رہنے کے بعد بے حرکت ہو چکے ہیں، اور ان کے ایک ایک عضو کو نت نئی بوسیدگیوں نے تباہ کر کے بدحید بنا دیا ہے، اس حالت میں کہ وہ ہر مصیبت سہنے کے لیے بلا مزاحمت آمادہ ہیں، ان کی طرف آفتوں کا راستہ ہموار کر دیا ہے۔ نہ کوئی ہاتھ ہے جو ان کا بچاؤ کرے، اور نہ پسیجنے والے دل ہیں جو بے چین ہو جائیں۔ اگر تم اپنی عقلوں میں ان کا نقشہ جماؤ، یا یہ کہ تمہارے سامنے سے ان پر پڑا ہوا پردہ ہٹا دیا جائے، تو البتہ تم ان کے دلوں کے اندھوں اور آنکھوں میں پڑے ہوئے خس و خاشاک کو دیکھو گے کہ ان پر شدت و سختی کی ایسی حالت ہے کہ وہ بدلتی نہیں، ایسی مصیبت و جانکاہی ہے کہ ہٹنے کا نام نہیں لیتی۔ اور تمہیں معلوم ہوگا کہ زمین نے کتنے باوقار جسموں اور دل فریب رنگ و روپ رکھنے والوں کو کھا لیا، جو رنج کی گھڑیوں میں بھی مسرت انگیز چہروں سے دل بہلاتے تھے۔ اگر کوئی مصیبت ان پر آ پڑتی تھی تو اپنے عیش کی تازگیوں پر للچائے رہنے اور کھیل تفریح پر فریفتہ ہونے کی وجہ سے خوش وقتیوں کے سہارے ڈھونڈتے تھے۔ اسی دوران میں کہ وہ غافل و مدہوش کرنے والی زندگی کی چھاؤں میں دنیا کو دیکھ کر ہنس رہے تھے، اور دنیا انہیں دیکھ کر قہقہے لگا رہی تھی کہ اچانک زمانے نے انہیں کانٹوں کی طرح رون دیا اور ان کے سارے زور توڑ دیے، اور قریب ہی سے موت کی نظریں ان پر پڑنے لگیں، اور ایسا غم و اندھو ان پر طاری ہوا کہ جس سے وہ نہ آشنا تھے، اور ایسے اندرونی قلق میں مبتلا ہوئے کہ جس سے کبھی سابقہ نہ پڑا تھا، اور اس حالت میں کہ وہ صحت سے بہت زیادہ مانوس تھے، ان میں مرض کی کمزوریاں پیدا ہو گئیں۔ تو اب انہوں نے انہی چیزوں کی طرف رجوع کیا جن کا طبیبوں نے انہیں عادی بنا رکھا تھا کہ گرمی کے زور کو سرد دواؤں سے فروغ کیا جائے اور سردی کو گرم دواؤں سے ہٹایا جائے، مگر سرد دواؤں نے گرمی کو بجھانے کی بجائے اور بھڑکا دیا، اور گرم دواؤں نے ٹھنڈک کو ہٹانے کی بجائے اس کا جوش اور بڑھا دیا، اور نہ ان طبیعتوں میں مخلوط ہونے والی چیزوں سے ان کے مزاج نقطۂ اعتدال پر آئے، بلکہ ان چیزوں نے ہر عضو معوف کا آزار اور بڑھا دیا، یہاں تک کہ چارہ گر سست پڑ گئے، تیمار دار مایوس ہو کر غفلت برتنے لگے، گھر والے مرض کی حالت بیان کرنے سے عاجز آ گئے، اور مزاج پرسی کرنے والوں کے جواب سے خاموشی اختیار کر لی، اور اس سے چھپاتے ہوئے اس اندھوناک خبر کے بارے میں اختلاف رائے کرنے لگے۔ ایک کہنے والا یہ کہتا تھا کہ اس کی حالت جو ہے سو ظاہر ہے، اور ایک صحت و تندرستی کے پلٹ آنے کی امید دلاتا تھا، اور ایک اس کی ہونے والی موت پر انہیں صبر کی تلقین کرتا، اور اس سے پہلے گزر جانے والوں کی مصیبتیں انہیں یاد دلاتا تھا۔ اسی اثنا میں کہ وہ دنیا سے جانے اور دوستوں کو چھوڑنے کے لیے پر تول رہا تھا کہ ناگہاں گلوگیر پھندوں میں سے ایک ایسا پھندا اسے لگا کہ اس کے ہوش و حواس پاشان و پریشان ہو گئے، اور زبان کی تری خشک ہو گئی، اور کتنے ہی مہم سوالات تھے کہ جن کا جواب وہ جانتا تھا مگر بیان کرنے سے عاجز ہو گیا، اور کتنی ہی دل سوز صدائیں اس کے کانوں سے ٹکرائیں کہ جن کے سننے سے وہ بہرا ہو گیا۔ وہ آواز کسی ایسے بزرگ کی ہوتی تھی جس کا یہ بڑا احترام کرتا تھا، یا کسی ایسے خردہ سال کی ہوتی تھی جس پر یہ مہربان و شفیق تھا۔ موت کی سختیاں اتنی ہیں کہ مشکل سے دائرۂ بیان میں آ سکیں یا اہل دنیا کی عقلوں کے اندازے پر پوری اتر سکیں۔